अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उसने अपने माँ बाप को हमेशा झगड़ते देखा था। सहर अभी 5 साल की थी और देखा करती थी कि बाप माँ को बुरी तरह मारा करता था। सहर की माँ अपने शौहर का जुल्म बर्दाश्त न कर सकी और एक दिन सहर को छोड़कर अजाब से बचकर दुनिया छोड़ गई। सहर पहले जो माँ की गोद में सोया करती थी, अब वो गोद हमेशा के लिए छिन गई थी। सहर अभी 6 साल की थी कि बाप ने दूसरी शादी कर ली। सहर पे क़यामत गिरना बाकी थी। छोटी सी सहर, नन्हे मुन्ने हाथ, उसको अभी न अच्छे का इल्म था न बुरे का कुछ पता था। छोटी सी उम्र में ये भी ना पता था कि माँ कहाँ गई। बाप ने दूसरी शादी कर ली, लेकिन सौतेली माँ तो सौतेली ही होती है। औरत जानवर बन जाए तो कितनी खौफनाक होती है, कोई सोच भी नहीं सकता। मैंने मर्दों को दरिंदा बनते देखा था, लेकिन औरत का ऐसा रूप कि रूह कांप उठे। सहर को ना अभी खुद खाना आता था न कपड़े पहनना, अभी तो बातें भी ठीक से करना ना आती थी। बाप अपनी नई बीवी के हुस्न में खोया हुआ था। उसको ना बेटी याद रही। बेहाल लावारिस की तरह घर में पड़ी रहती, सारा दिन घर में खेलती रहती। जब माँ जिंदा थी तो सहर को अपनी गोद में बिठाकर खाना खिलाती, दूध गर्म करके अपने हाथों से पिलाती। अब तो माँ कहाँ थी। अब वो छोटी सी मासूम सहर सुबह से शाम हो जाती, खेलती रहती, खेलते खेलते वहीं ज़मीन पर सो जाती। कपड़े गंदे, बिखरे हुए बाल, बेहाल होकर ज़मीन पर पड़ी होती। बाप को क्या एहसास था कि एक बेटी भी पैदा की हुई है। वो अपनी नई बीवी की बाहों में मदहोश रहता। सहर को भूख लगती तो तोतली ज़बान में बोलती, मुझे खाना दो, मुझे दूध भी दो। सौतेली माँ अंगारे भरे लेचे में प्लेट में रोटी रख कर दे देती और कहती, जाओ वहाँ बैठ कर खाओ। और फिर सहर खाना खाती, फिर दूध की जिद करती। उसको क्या पता था माँ अब नहीं है जो सीने से लगा लेगी। आज पहला दिन था। सहर रो रही थी, जिद कर रही थी कि मुझे गर्म दूध करके कप में डाल कर दो। सौतेली माँ ने एक आवाज़ दी कि नहीं है दूध, दफ़ा हो जाओ। सहर ने चीखना रोना शुरू कर दिया। जब माँ जिंदा थी तब अगर माँ कोई बात ना मानती तो सहर माँ को छोटे छोटे हाथों से मारा करती थी। इस बार उसने सौतेली माँ को मारा ही था कि सौतेली माँ ने ज़ोरदार थप्पड़ सहर को मार दिया। सहर दीवार के साथ टकराई और बेहोश हो गई। उसको क्या पता था कि अब लाड करने वाली माँ नहीं है। अब बाप के नए फैसले सहर को जहन्नुम में ले जाएंगे। सहर को होश आया तो वहीं पड़ी थी। उसको सौतेली माँ से डर लगने लगा। उसको बुखार हो चुका था। सहर को क्या पता था कि सर दर्द क्या होता है, बस बुखार से बेहाल थी। छोटी सी बच्ची माँ के बाद सांपों के रहमो करम पर थी। सहर ने एक दिन बाप से कहा, पापा मुझे ये गंदी आंटी मारती है। बाप ने कहा, तो बात मान लिया करो, न जिद किया करो। सौतेली माँ जाने क्यों इतनी जालिम हो जाती है। अब सहर 10 साल की थी और वो इतना डरती थी कि सौतेली माँ के सामने आवाज़ तक न निकालती थी। कभी घर का सारा काम, बर्तन धोना, खाना पकाना, सब कुछ 10 साल की सारा के ज़िम्मे था। बाप कमाने के लिए बैरून मुल्क चला गया। अब सहर सौतेली माँ के रहमो करम पर थी। सहर रोती जाती और दुआ करती, या अल्लाह मेरी अम्मी को वापस भेज दो, मुझे ये आंटी बहुत मारती है। सहर की दुआएं शायद कब्र तक जाती हों और माँ तड़प उठती हो। एक दिन सौतेली माँ ने कहा, सहर मेरे कपड़े इस्त्री कर दो। सहर बिखरे हुए बाल, पुराने से कपड़े पहने हुए, उसको अपनी होश कहाँ थी। छोटी सी उम्र में जुल्म ढाए जा रहे थे। कपड़े इस्त्री करते हुए अपना बाजू 3 जगह से जला लिया। आंसू आंखों से निकल रहे थे। दर्द से बेहाल थी, लेकिन सौतेली माँ का डर भी था। दर्द इतना शदीद था कि कमीज जल गई। माँ को पता चला तो उसने थप्पड़ मार मार कर सहर का बुरा हाल कर दिया। सौतेली माँ गुस्से से कहने लगी, वो कुत्ती तो मर गई, तुमको छोड़ गई, मेरे सर पर बोझ बनाकर। तुम भी मर गई होती तो अच्छा था। सहर को कोई सीने से लगाने वाला नहीं था। कोई नहीं कहता था, मेरी बच्ची बस कर दो काम, थक गई होगी। 15 साल की हुई तो सौतेले भाई बहन स्कूल जाते थे। सहर देखती कि उनकी माँ अपने हाथों से उनको तैयार करती, खाना खिलाती, सीने से लगाती। सहर बहुत रोया करती, अम्मी जान तुम भी जिंदा होती तो मैं भी स्कूल जाती, तेरे सीने से लगती, तू भी मेरे नखरे उठाती। वो आंसू साफ करती और घर के काम करने लगती।
اس گھر میں اس کی ایک نوکرانی سے زیادہ کوئی اہمیت نہ تھی۔ 2 سال بعد سحر کا باپ بیرون ملک سے گھر آیا۔ سب بچے بہت خوش تھے، سحر بھی بہت خوش تھی۔ باپ نے سب کو سینے سے لگایا لیکن سحر کو نہ لگایا۔ سحر نے اس دن منہ دھویا تھا، پرانے سے کپڑے جو عید پر پہنتی تھی باپ کی خوشی میں پہنے تھے، لیکن باپ نے ایک نظر محبت اٹھا کر سحر کی طرف نہ دیکھا۔ سحر خاموش دیوار کے ساتھ لگی کھڑی تھی۔ باپ اپنے دوسرے بچوں کو چوم رہا تھا، 2 بیٹیاں 1 بیٹا تھا، سب کے لیے کچھ نہ کچھ لے کر آیا۔ سحر بہت خوش تھی کہ بابا میرے لیے بھی کچھ لے کر آئے ہوں گے۔ سب کا باری باری سامان نکلا، یہ بیٹی کی ڈول، یہ دوسری بیٹی کی ڈول، یہ بیٹے کے لیے ویڈیو گیم۔ سحر خاموش تھی کہ شاید اب میرا بھی نام لیا جائے، لیکن اس کو سوتیلی ماں نے کہا جاؤ اپنے باپ کے لیے کھانا لگاؤ۔ سحر خاموش تھی، اب وہ خدا سے بھی شکوہ نہیں کرتی تھی۔ سحر کی یادوں میں ماں زندہ تھی، وہ بس اکیلی بیٹھی ماں سے باتیں کیا کرتی تھی، شکایت کرتے ہوئے کہتی امی جان دیکھ لو بابا سب کے لیے کچھ نہ کچھ لے کر آئے ہیں، مجھے کچھ بھی نہیں دیا۔ وہ ماں کی سنبھال کر رکھی ہوئی چوڑیاں سینے سے لگا کر چومنے لگی۔ سحر پر سوتیلی ماں نے بہت ظلم ڈھائے۔ سحر اب 22 سال کی ہو چکی تھی۔ ایک دن سحر گلی میں کسی سے بات کر رہی تھی، ماں نے بہتان لگا دیا کہ یہ کسی لڑکے سے باتیں کرتی ہے۔ سحر نے قسمیں دیں لیکن وہ بدبخت عورت نہ مانی، اس نے سحر کو بالوں سے پکڑا اور مارنا شروع کیا۔ سحر چیخ چیخ کر رو رہی تھی، محلہ اکٹھا ہو گیا۔ سوتیلی ماں نے اس کی عزت کی دھجیاں اڑا دیں، کہنے لگی یہ بد چلن ہے۔ سحر زمین پر بیٹھ گئی، سر سے خون بہہ رہا تھا۔ سحر آج ٹوٹ گئی تھی۔ سب محلے والے خاموشی سے چلے گئے۔ سحر کا دل چاہ رہا تھا قبرستان جائے اور ماں کو قبر سے نکال کر پوچھے بتا میرا قصور کیا تھا، میرے ساتھ ایسا کیوں کیا، مجھے پیدا کر کے مر گئی، دیکھو آج میری عزت بھی نیلام کر دی گئی۔ وہ روتے ہوئے کہنے لگی اے اللہ مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی، ناراض ہوں تم سے۔ جب سب دشمن ہو جائیں تو اللہ سے یوں ہی گلے شکوے ہوتے ہیں جیسے وہ ہمارے سامنے ہو اور ہم ناراض ہوں اور وہ ہم کو منا لے گا۔ رات کا وقت تھا، بیرون ملک سے ایک فون آیا۔ سوتیلی ماں نے فون اٹھایا اور بتایا گیا کہ آپ کے شوہر کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، کل ان کو پاکستان بھیج دیا جائے گا۔ سوتیلی ماں بین کر کے رونے لگی۔ دوسرے دن ایمبولینس میں باپ گھر آیا، ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی، اب وہ بس ایک زندہ لاش تھا۔ جب سحر نے باپ کو ایسی حالت میں دیکھا تو وہ رونے لگی۔ بیٹی کو باپ کی فکر ضرور ہوتی ہے۔ دن گزرتے گئے، گھر میں بھوک کا عذاب ہونے لگا۔ سوتیلی ماں کو کچھ نہ سوچ رہا تھا۔ ایک دن اس کو ایک عورت نے بتایا تمہاری سوتیلی بیٹی جوان ہے، تم کو پیسوں کی بھی ضرورت ہے، ایک خاندان ہے ان کا بیٹا اندھا ہے، 2 لاکھ تک لا دیتی ہوں، ان سے اپنی بیٹی کی شادی ان کے اندھے بیٹے سے کر دو۔ سوتیلی ماں نے کہا سودا تو فائدے کا ہے۔ اس نے سحر سے کہا میں نے تمہارا رشتہ کر دیا ہے، 10 دن بعد تمہاری شادی ہے۔ سحر نے پوچھا لڑکا کون ہے؟ سوتیلی ماں نے کہا تمہارے لیے اچھا ہی ہے۔ شادی کے پہلے دن سحر کو پتہ چلا کہ اس کا ہونے والا شوہر اندھا ہے اور سوتیلی ماں نے اسے بیچا ہے۔ وہ چیخ چیخ کر رونے لگی، یا اللہ مجھ پہ یہ ظلم نہ ڈھا، اب میں تھک چکی ہوں، یا اللہ مجھ پر رحم کر، میں اب خودکشی کر لوں گی۔ شادی کا دن تھا، بارات آئی ہوئی تھی۔ سحر اپنی ماں کو یاد کر رہی تھی۔ باپ چارپائی پر پڑا تھا۔ سحر باپ کے پاس گئی، باپ کی طرف بیٹھ کر بے بسی سے دیکھتی رہی۔ بارات آ گئی، نکاح کا وقت تھا کہ دولہے کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ وہیں مر گیا۔ وہاں ہر طرف ماتم بچھ گیا۔ اب شادی کا سارا انتظام ہو چکا تھا۔ سحر دلہن بنی بیٹھی تھی۔ اسی اندھے لڑکے کا دوسرا بھائی جو بینک میں مینیجر تھا، اس نے سحر کو دیکھا ہوا تھا۔ سحر بس حالات کی ماری تھی، ورنہ وہ بے حد خوبصورت تھی۔ بڑی بڑی آنکھیں اور ڈمپل پڑتے تھے گال پر، وہ بلا کی خوبصورت تھی۔ اس لڑکے نے اپنی ماں سے کہا امی اگر آپ کو اللہ کا خوف ہے تو کسی کی بیٹی کی زندگی کو داغ نہ لگاؤ، میرا نکاح سحر سے کر دو۔ اور پھر سب بڑوں نے مل کر فیصلہ کیا اور سوچا کہ ٹھیک ہے سحر کا نکاح دولہے کے بھائی سے کروا دیتے ہیں۔ سحر کی شادی اس بینک مینیجر جواد سے ہو گئی۔ جواد بہت نیک دل انسان تھا، چونکہ سحر پڑھی لکھی نہیں تھی، لیکن زندگی بھر کے درد ستم نے اسے سمجھدار بنا دیا تھا۔ جواد سحر سے بے پناہ محبت کرتا تھا۔ جواد سحر کی وفاداری اور محبت کے سامنے ہار جاتا۔ 1 سال بعد اللہ نے ان کو بیٹا دیا۔
शहर का अब अपना घर था, गाड़ी थी, खुशियाँ थी, बेहद चाहने वाला शौहर था। एक दिन शहर बाप के घर गई तो देखा कि बाप टूटी हुई चारपाई पर पड़ा हुआ है, माँ घर पर नहीं है, घर का बुरा हाल है, बाप हिल भी नहीं सकता, पाखाने से कपड़े गंदे थे, मक्खियों ने घेरा हुआ था। शहर रोने लगी। उसने अपने बाप का माथा चूमा और कहने लगी, बाबा आपकी मोहब्बत की एक नज़र को तरस गई थी आपकी बेटी, आप दोनों की जिद की वजह से मैं बर्बाद हो गई थी। आप और अम्मी लड़ते थे और अम्मी दुनिया छोड़ गई और आपने मुझे जिंदा होते हुए भी मार दिया। बाबा बेटियों के साथ ऐसा नहीं करते। जवाद पास खड़ा था, उसने शहर को दिलासा दिया। शहर ने अपने बाप को नहलाया, बाल संवारे, नए कपड़े पहनाए, खाना खिलाया। इतने में सौतेली माँ आ गई जो लोगों के घरों में नौकरानी बनकर काम करती थी और बच्चों को पाल रही थी। शहर रोते हुए कहने लगी, दुआ करना अम्मा तुम्हारी बेटी या बेटी की कोई बेटी हो और उसकी सौतेली माँ हो, उस पर मेरी तरह जुल्म ढाए जाएं। सौतेली माँ चीख चीख कर रोने लगी, बेटी मुझे माफ़ कर दे। शहर वहाँ से चली गई। अपनी अना की जंग में बच्चों से गाफिल होने वाले मियाँ बीवी, इस कहानी को पढ़कर कुछ सीख लो। अगर गैरत जिंदा है तो अल्लाह सब कुछ देखता है, वो बेहतर इंसाफ करने वाला है। बस जुल्म करने वाले अपनी बारी का इंतज़ार करो। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। पसंद आने की सूरत में लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और मज़ीद ऐसी कहानियाँ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी का बटन भी दबा दें। शुक्रिया।